अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक अहम केस समाअत के लिए मुकर्रर किया गया है। इसके ऊपर बात करेंगे। ये वही केस है जिस मामले पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुसलसल ये बयानियाँ बनाती रही है कि उनको सुप्रीम कोर्ट ने इंतखाबी निशान से महरूम किया। ये वो केस है जिस पे न सिर्फ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने इस मामले में फ़ैसला दिया कि वो पॉलिटिकल पार्टी जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं करवाएगी वो इंतखाबी निशान की हकदार नहीं है, बल्कि इस फ़ैसले को मखसूस नशिस्तों के केस में 8 जजेस ने भी दुरुस्त करार दिया है। इस पर तफसीलात उसमें आपको बताएंगे कि ये बेंच कितने रुकनी है, कब इस केस की समाअत होगी। तो तफसीलात में जाने से पहले एक आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि नई आने वाली वीडियो या अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। तो सबसे पहले तो आपको बताएं कि जब आम इंतखाबात के इनेकाद के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा था, उस वक्त सुप्रीम कोर्ट की जानिब से फ़ैसला दिया गया। उस वक्त डिस्प्यूट ये था कि सदर और इलेक्शन कमीशन जो हैं वो तारीख़ देने के इख्तियार के मामले के ऊपर तनाज़ात का शिकार थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त पेंडिंग थी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा आए, उन्होंने उस दरख्वास्त को समाअत के लिए मुकर्रर किया। फिर उसके बाद दोनों फ़रीक़ैन को सुन के ये कहा कि ये इलेक्शन कमीशन और सदर मुमलिकत आपस में मुलाकात करके इस इशू को रिज़ॉल्व करें। मुलाकात हुई और फिर उसके बाद इलेक्शन की तारीख़ तय हुई 8 फरवरी 2024। इसी दौरान में जब इलेक्शन होने जा रहे थे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन है उसका तनाज़ा सामने आया। पीटीआई ने कहा कि हमने इलेक्शन करवाए हैं। चमकनी का एक इलाका बताया गया खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, और उस पर फिर कुछ मेंबरान जिनका ये दावा कि हम बानी पीटीआई जब बन रही थी उस वक्त के मेंबरान में से हैं, हमें इस इलेक्शन प्रोसेस में शामिल नहीं किया गया। उन मेंबरान ने फिर इलेक्शन कमीशन से रुजू किया। इलेक्शन कमीशन ने कहा कि पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन दुरुस्त नहीं हैं, इसलिए उनको इंतखाबी निशान नहीं दिया जा सकता। उस फैसले के ख़िलाफ़ पीटीआई पेशावर हाई कोर्ट गई। पेशावर हाई कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने इलेक्शन कमीशन के फ़ैसले को कलअदम करार दिया। उस फैसले के ख़िलाफ़ इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा की सरबराही में जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर और जस्टिस मुसर्रत हिलाली पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच ने इस केस पर समाअत की। और समाअत के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये कहा कि चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन हैं वो दुरुस्त नहीं हुए, कानून के मुताबिक वो दुरुस्त नहीं थे, इसलिए इसके नताइज ये होंगे कि वो इंतखाबी निशान जो है वो लेने का जो इलेक्शन कमीशन का फ़ैसला है वो दुरुस्त है। जब ये फ़ैसला दिया गया तो उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम मेंबरान आज़ाद हो गए। आज़ाद हैसियत में उन्होंने इलेक्शन लड़ा, और फिर जब वो इलेक्शन जीत के आए तो फिर उसके बाद पीटीआई के सामने चैलेंज ये था कि मखसूस नशिस्तों के हसूल के लिए क्या किया जाए। उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जिन पॉलिटिकल पार्टीज़ की बातचीत चल रही थी पहली स्टेज पे, उसमें जमात इस्लामी और MWM थी। कहा यह जाता है कि जमात इस्लामी ने खैबर पख्तूनख्वा में ज़्यादा हिस्सा मांगा, जबकि MQM के मामले के ऊपर खैबर पख्तूनख्वा की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत बज़ात ख़ुद इख्तलाफात का शिकार थी कि अगर MWM के साथ अगर तहरीक इंसाफ ने इत्तेहाद किया मखसूस नशिस्तों के लिए तो उस वक्त बहुत सारे मेंबरान की राय थी कि हम पीटीआई को छोड़ देंगे। फिर उसके बाद तीसरी पार्टी मंजरेआम पे आती है और वो है सुन्नी इत्तेहाद कौंसल। पीटीआई ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसल का इंतखाब किया, सुन्नी इत्तेहाद कौंसल में शमूलियत इख्तियार की। फिर उसके बाद मखसूस नशिस्तों के हसूल के लिए दोबारा इलेक्शन कमीशन से रुजू किया गया। इलेक्शन कमीशन ने यह कहा कि आपने जिस पार्टी का इंतखाब किया है ना उसके सरबराह यानी उसके चेयरमैन ने पार्टी टिकट पे इलेक्शन लड़ा है और ना ही कोई एक कौमी असम्बली में एक नशिस्त सुन्नी इत्तेहाद कौंसल जीतने में कामयाब हुई है। फिर उसके बाद जब इलेक्शन कमीशन ने यह कहा कि मखसूस नशिस्तों के आप हकदार नहीं हैं, ये नशिस्तें जो पीटीआई की बनती हैं दीगर पॉलिटिकल पार्टीज़ में बांटी जाएँ, तो इस फैसले को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पेशावर हाई कोर्ट में चैलेंज किया। पेशावर हाई कोर्ट ने भी
اس فیصلے کو برقرار رکھا اور کہا کہ الیکشن کمیشن کا فیصلہ درست ہے، جس کے خلاف پاکستان تحریک انصاف نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا۔ جب سپریم کورٹ میں یہ معاملہ آیا تو چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کی چیئرمین شپ میں ایک اجلاس ہوا پریکٹس اینڈ پروسیجر ججز کمیٹی کا، جس میں فل کورٹ تشکیل دینے کا فیصلہ ہوا۔ اور فل کورٹ تشکیل دینے کا فیصلہ کیوں ہوا کہ اس سے پہلے جب پہلی سماعت تھی اس وقت جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس اطہر من اللہ پر مشتمل 3 رکنی بینچ نے اس پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے پر پہلی ہی سماعت میں سٹے دے دیا، اور اس کے ساتھ یہ بھی کہا جی کہ جب یہ ڈسکشن پہلی ہیئرنگ میں ہوئی تو کہا گیا جی کہ یہ آئینی تشریح کا ایشو ہے، اس لیے بڑا بینچ بننا چاہیے۔ تو پھر جب ججز کمیٹی کا اجلاس ہوا تو اس میں فل کورٹ تشکیل دیا گیا، جس میں تمام دستیاب ججز کی سربراہی میں 13 رکنی فل کورٹ تشکیل دیا گیا، جنہوں نے اس کیس کو سنا، اور پھر اس کے بعد 8 ججز کی اکثریت نے یہ کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں دی جائیں، جبکہ اس معاملے کے اوپر ڈائسنٹ ویوز آئے۔ جسٹس جمال خان بندوخیل، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس نعیم اختر افغان اور جسٹس امین الدین خان، ان 5 ججز کے اختلافی نوٹس آئے، جبکہ 8 ججز نے پاکستان تحریک انصاف کو ریلیف دیا۔ وہ پاکستان تحریک انصاف جو اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے فریق ہی نہیں تھی۔ اور پھر ایک نئی کنٹروورسی کا آغاز ہوا جب پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشن سٹل ڈسپیوٹڈ تھے۔ ابھی فیصلہ ہونا تھا کہ کیا پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشن درست ہیں نہیں ہیں۔ الیکشن کمیشن میں یہ معاملہ چل رہا تھا۔ الیکشن کمیشن نے اپنی دشواریاں سپریم کورٹ کو بتائیں اور یہ کہا کہ پی ٹی آئی کا انتظامی ڈھانچہ نہیں ہے، لیکن جب تفصیلی فیصلہ آیا تو اس میں بیرسٹر گوہر کو ڈیفیکٹو چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کہہ دیا گیا، اور یہ کہا کہ جب تک انٹرا پارٹی الیکشن کا فیصلہ نہیں ہو جاتا اس وقت تک جو بیرسٹر گوہر ہیں وہ چیئرمین پی ٹی آئی ہی تصور ہوں گے۔ تو یہ وہ پورا بیک گراؤنڈ ہے جس کے بعد اب اس پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن کا جو ریویو ہے وہ سماعت کے لیے مقرر کیا گیا ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ اب اس کیس پر سماعت کرے گا۔ اس بینچ میں جسٹس مسرت ہلالی اور جسٹس محمد علی مظہر شامل ہیں۔ وہ 3 رکنی بینچ ہے جس نے مین کیس کا فیصلہ دیا تھا، اور اس معاملے پہ رجسٹرار آفس نے تحریک انصاف کو نوٹس جاری کر دیا ہے۔ سپریم کورٹ نے 13 جنوری کو انٹرا پارٹی الیکشن کے لیے پی ٹی آئی کی اپیل مسترد کی تھی، اور الیکشن کمیشن کے فیصلے کو سپریم کورٹ نے برقرار رکھا تھا۔ اب یہ پی ٹی آئی کا جو انٹرا پارٹی الیکشن کا جو کیس ہے، جو ریویو ہے بنیادی طور کے اوپر، اب یہ اہم کیس ہے، اور یہ 11 اکتوبر کو اس اہم کیس کے اوپر سماعت ہونے جا رہی ہے، 11 اکتوبر بروز جمعہ۔ تو ایک طرف یہاں پہ یہ 3 ججز کا فیصلہ، جبکہ دوسری جانب 8 ججز بھی اپنے تفصیلی فیصلے میں اس کے اوپر کمنٹ کر چکے ہیں، اور یہ کہہ چکے ہیں کہ یہ جو معاملہ ہے اس پہ اگر کوئی پولیٹیکل پارٹی الیکشن نہیں کرواتی تو نتیجے میں اس کا انتخابی نشان جو ہے وہ لیا جا سکتا ہے۔ اس معاملے کے اوپر پاکستان تحریک انصاف نے خوب بیانیہ بنایا، لیکن اس سے اب جو 8 ججز کی اکثریتی ویو ہے، اس سے یہ بات اسٹیبلش ہوتی ہے کہ کوئی بھی بینچ ہوتا اس نے یہی فیصلہ کرنا تھا۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جسے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔